सुंदरवन जंगल में बारिश का मौसम चल रहा था। गुलाबो चिड़िया रोज बारिश में जाकर पकौड़े बेचा करती। गुलाबो चिड़िया बहुत मासूम और साफ दिल की मालिक थी। भले ही इसके पास ज्यादा पैसे नहीं थे, लेकिन हमेशा सबकी मदद किया करती। एक दिन रोज की तरह वो पकौड़े बेचने जा रही थी। तभी बारिश बढ़ने की वजह से वो लीला मासी के घर चली गई। अरे गुलाबो, आओ आओ, तुम इतनी बारिश में। क्या हुआ लीला मासी, आपकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। हाँ गुलाबो, बारिश की वजह से मुझे खांसी और जुकाम हो गया है। और बहुत कमजोरी भी हो रही है। अरे बाप रे, आपकी तबीयत तो बहुत खराब है, लेकिन मीनू मासी नजर नहीं आ रही। मीनू ने नया घर बनाया है, वो कल से उसी घर में है। ठीक है, लेकिन आप आराम करिए और घर से बाहर मत जाइए। लेकिन ऐसा कैसे चलेगा, मुझे अनाज लाने तो जाना होगा। मीनू का कोई भरोसा नहीं, वो कब आए। अगर मैं ऐसे ही घर में पड़ी रही तो क्या खाऊंगी। उसकी फिक्र आप मत करिए, मैं काम से आते वक्त आपके लिए अनाज ले आऊंगी। नहीं नहीं गुलाबो, तुम मेरे लिए इतनी तकलीफ मत उठाओ। अरे मासी, इसमें तकलीफ की क्या बात है, मुझे मेरे लिए तो अनाज लाना ही पड़ेगा, तो मैं आपके लिए भी अनाज ले आऊंगी। शुक्रिया गुलाबो बेटी। ओके मासी, अब मैं चलती हूँ, आप अपना ख्याल रखिए। इसके बाद गुलाबो अपने काम पे चली गई। पकौड़े ले लो पकौड़े, गरम गरम लजीज पकौड़े। दिन भर की बारिश में उसके सारे पकौड़े बिक गए। शाम होते ही गुलाबो ने अपने साथ लीला मासी के लिए भी अनाज ले लिया और अपने घर लौटने लगी। रास्ते में वो लीला मासी को अनाज देने उनके घर चली गई। गुलाबो बेटा, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। मासी, मैंने कितनी बार आपसे कहा है, आप शुक्रिया मत कीजिए, आप ये अनाज खा लीजिएगा। ठीक है, अब मैं चलती हूँ। हाँ ठीक है बेटा। फिर गुलाबो अपने घर चली गई। घर जाकर उसने अपने बेटे सोनू को अनाज दे दिया। मम्मी, हमें स्कूल में सर्दियों की छुट्टियां हो रही हैं, लेकिन प्रिंसिपल ने बोला है जो बच्चा फीस पे करेगा बस उसे ही छुट्टियां होंगी। ठीक है सोनू बेटा, मैं एक दो दिन में प्रिंसिपल को फीस पे कर दूंगी। और हाँ मम्मी, मुझे सर्दियों के लिए नई टोपी और मफलर भी चाहिए। ठीक है सोनू बेटा, मैं आपको ले दूंगी, लेकिन उससे पहले आपके स्कूल की फीस और नया घर भी तो बनाना होगा। ठीक है मम्मी। ऐसे ही सुबह हो गई। मम्मी, बहुत तेज बारिश हो रही है, आप आज काम पे मत जाइए, वरना आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। नहीं बेटा, काम पर तो मुझे जाना ही होगा, अनाज भी तो लाना है, और उधर लीला मासी की तबीयत भी ठीक नहीं है, मुझे उनके लिए भी अनाज लाना होगा। तभी वहाँ पर गौरी कवि आ जाती है। ए गुलाबो, तुझे अपने काम की बड़ी फिक्र है, लेकिन तू मेरा उधार नहीं चुका रही। अरे गौरी, तुम ऐसा क्यों कह रही हो, और रही बात उधार चुकाने की, तो मैंने तो तुम्हारे सारे पैसे चुका दिए हैं, बस तुम्हारे 50 रुपये ही तो देने हैं। हाँ तो क्या, तुम मेरे 50 रुपये नहीं देने वाली। वैसे तो पकौड़ों की खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। हटो हटो, मुझे ये पकौड़े खाने दो। यम यम, ये पकौड़े तो बहुत चटकदार हैं। ओ आंटी, आपने 100 रुपये के तो पकोड़े खा लिए हैं, अब हम पर कोई उधार नहीं है, अब 50 रुपये तो आप हमें देंगी। क्या? अरे ओ गुलाबो, तेरा बच्चा तो बड़ा ही खड़ूस है, कैसे मुझसे जुबान लड़ा रहा है। और हाँ, रही मेरे 50 रुपये उधार की बात, वो मैं लेके ही रहूँगी। गौरी ऐसा कहते हुए वहाँ से चली गई। फिर गुलाबो बचे कुछ पकौड़े लेकर बेचने चली गई, लेकिन उसे अपने घोंसले की बहुत फिक्र सता रही थी।
کیونکہ اس کا گھونسلہ جگہ جگہ سے ٹوٹ گیا تھا۔ مجھے نیا گھونسلہ تو بنانا ہی ہوگا، پتہ نہیں یہ گھونسلہ کب ٹوٹ جائے۔ ارے کلو جی، دیکھیے اتنی تیز طوفانی بارش ہو رہی ہے۔ ہمارے گھونسلے کو دیکھتے ہوئے تو مجھے یہ پکا یقین ہے یہ زیادہ دیر تک ٹکنے والا نہیں۔ ہاں ہاں مجھے پتا ہے، تمہارے شیطانی دماغ میں کوئی آئیڈیا آ ہی جائے گا۔ نیا گھونسلہ تو ہم بنانے سے رہے۔ ہا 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 ہا، صحیح کہا، میں کسی نہ کسی پکشی کا گھونسلہ ہڑپ کر ہی لوں گی اور بیٹھے بٹھائے بغیر محنت کے گھر مل ہی جائے گا۔ شام ہوئی اور میٹھی پکوڑے بیچ کر لیلا ماسی کے گھر چلی گئی۔ آؤ آؤ گلابو، تمہارا بہت شکریہ، تم نے میری بہن کا اتنا خیال رکھا۔ ارے مینو ماسی، اچھا آپ کب آئی ہیں؟ میں کچھ دیر پہلے ہی آئی ہوں۔ اچھا لیلا ماسی، آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ اب میری طبیعت ٹھیک ہے بیٹی۔ ٹھیک ہے موسی، اب میں چلتی ہوں گھر، مجھے دیری ہو رہی ہے۔ کیا ہوا گلابو، تم کچھ اداس لگ رہی ہو؟ کچھ نہیں، وہ بس۔ پھر گلابو نے ساری بات موسی کو بتا دی۔ مطلب پھر تجھے نیا گھونسلہ ہی بنانا ہوگا۔ تم پھر ایک کام کرو، جب تک تم نیا گھونسلہ بناؤ گی تب تک اسی گھونسلے میں رہو۔ ویسے بھی میں لیلا کے ساتھ اس کے نئے گھر میں جا رہی ہوں۔ گلابو تم سونو کو لے کے آ جاؤ، ہم ابھی تھوڑی دیر میں چلی جائیں گی۔ ٹھیک ہے موسی، میں سونو کو لے آتی ہوں۔ گلابو جیسے ہی اپنے گھر پہنچتی ہے، کیا دیکھتی ہے کہ وہاں پر گوری اور کالو بیٹھے ہیں۔ آؤ آؤ گلابو، ہم تمہارا ہی انتظار کر رہے تھے، اور تم نے میرے 50 روپے ادھار دینے ہیں، اس کے بدلے ہم 50 دن تمہارے گھر رہیں گے۔ کیا؟ پھر گلابو کچھ دیر سوچنے کے بعد بولتی ہے، ٹھیک ہے گوری، تم رہ لو یہاں پر 50 دن۔ ایسے بول کر گلابو اپنے بیٹے سونو کو لے کر ماسی کے گھر چلی گئی۔ ممی، آپ نے ہمارا گھر گوری آنٹی کو کیوں دیا؟ بیٹا ہمارا گھر بہت کمزور پڑ گیا تھا، ویسے بھی ہم نے نیا گھر تو بنانا ہی ہے، اسی لیے اس گوری کو دے دیا۔ ہا ہا ہا، دیکھو دیکھو، میں نے کیسے اس گلابو کو پاگل بنایا۔ ہاں مجھے پتا تھا، تم کوئی نہ کوئی جگاڑ لگا ہی لوگی۔ پھر دونوں گلابو کے گھر آرام سکون سے سونے لگتے ہیں۔ ان کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں تھا کہ گلابو کا گھونسلہ بہت کمزور ہو گیا ہے۔ دوسری طرف گلابو کو اب کوئی فکر نہیں تھی۔ سونو بیٹا، آپ جلدی سے سو جاؤ، صبح صبح ہمیں نیا گھونسلہ بھی تو بنانا ہوگا۔ پھر دونوں ماں بیٹا سو گئے۔ دوسری طرف گوری اور کالو آرام سے گھونسلے میں سو ہی رہے تھے کہ تبھی تیز بارش کے ساتھ آندھی بھی شروع ہو گئی اور کبوں کا گھونسلہ ہلنے لگا اور پیڑ سے گر کر ٹوٹ گیا۔ گوری اور کالو کی ہڈیاں بھی ٹوٹ گئیں۔ باپ رے، میں تو مر گیا۔ ارے گوری، کہاں ہو؟ زندہ بھی ہو یا نہیں؟ زندہ ہوں کالو جی، ہائے رے، ابھی تو میرا 1 روپیہ بھی پورا نہ ہوا، ہائے میری ہڈیاں۔ گلابو نے کچھ ہی دنوں میں گلاب کے پھولوں کا گھونسلہ بنا لیا، جو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط تھا۔